प्रेज गॉड। पिछला संडे हमने ज़करिया नबी की किताब में से उसका 6वां चैप्टर हमने कंप्लीट किया था। आई मीन 6 बाब को हमने कंप्लीट किया था और 6 बाब की उसकी 8 आयत तक हमने उसको कंप्लीट नहीं बल्कि 15 आयत तक। यस, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। और आज ज़करिया 7 बाब में चलते हैं, 7 चैप्टर, ज़करिया चैप्टर 7। हालेलुया, थैंक यू जीसस। लास्ट संडे को हमने देखा था कि खुदावन यीशु मसीह ही बादशाह भी है, वो हमारा सरदार काहिन भी है, और यशवा को इको बंद कर देना, यशवा काहिन को खुदा ने क्राउन पहनाने के लिए कहा और उसको ज़करिया नबी को कहा कि जाकर यशवा काहिन को ताज पहना और उसके बाद वो उसको उसकी ताज पोशी हुई। जैसे खुदावन यीशु मसीह जो सरदार काहिन है, यशवा भी उस वक्त काहिन था और उसको वो एक शैडो था, मगर ओरिजिनली हम खुदावन की के कलाम में से हम देखते हैं कि किस तरीके से यशवा को जो ताज पहनाए गए, एक ताज नहीं बहुत सारे ताज उसको पहनाए गए, वो यीशु को ज़ाहिर करते हैं। आमीन। कि मुकाशवा में जब वो खुदावन यीशु मसीह जल्द आने वाला है तो उसके लिए कैसे हमने तैयारी करनी है, कैसे वो नज़र आएगा, कैसे वो दिखेगा और कैसी उसकी शहाना, उसकी जो आमद है वो अब वो काहिन बनकर नहीं आएगा। आमीन। वो काहिन वो आया, वो खुदा का बर्रा बनकर आया। आमीन। और वो सरदार काहिन भी मसा किया गया, मसाया बना वो, और वो अपना ही खून लेके खुदावन की हुजूरी में जो आसमान में ओरिजिनल हैकल है, आसमानी रूहानी हैकल जो है, वहां पर अपना ही खून लेकर हमारे गुनाहों के लिए खुदावन यीशु मसीह सरदार काहिन बनकर चला गया और हम अपनी खून की जो कफारा है वो वहां पर चढ़ाया, होली ऑफ होलीज में, पाक तरीन मकान में। तो अब हम देखते हैं कि वो बादशाह बनकर, वो बादशाहों का बादशाह बनकर आने वाला है। मुकाशवा 19 बाब में हम सीखते हैं, वो अगर आप पढ़ें तो वहाँ पर सारी पिक्चर आपको नज़र आ जाएगी कि कैसे खुदावंद यीशु मसीह जल्द आने वाला है। हालात के मुताबिक ऐसे हालात चल रहे हैं। अभी एक जगह हम अभी खबरों में देख रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह ने जैसे कहा ना कि मेरे आने की ये निशानियाँ होंगी, जगह जगह भूचाल आएंगे। अभी पिछले ही हफ्ते में यूनान के एरिया में, उसके एक ग्रीक की आइलैंड्स के में, वो पता नहीं वो 300 से भी ज़्यादा दफ़ा ज़लज़ला आया एक ही हफ्ते में, और दुनिया में और जगह भी आते ही रहते हैं। तो ऐसी ये निशानियां जो है ना वो हमारे सामने आ रही हैं। तो आइए ज़करिया 7 बाब में चलते हैं, जिसका उन्वान है कि जो फर्माबरदारी है वो जो हमारी जो मजहबी रस्में हैं ना उससे कहीं बढ़कर है खुदा की फर्माबरदारी। मजहबी रस्में, हमारी बहुत सारी मजहबी रस्में हैं, रिचुअल्स जो हैं वो हम करते भी हैं, हैं ऐसी रस्में, मजहबी रस्में, मगर जो खुदा की फर्माबरदारी है ना, ओबीडियंस जो है ना, वो उन रस्मों से, रिचुअल्स से कहीं बढ़कर है। आमीन। कहीं बढ़कर है। इसका इंग्लिश में हम कह सकते हैं ओबीडियंस इज बेटर देन द रिचुअल्स। आमीन। जो फर्माबरदारी है हमारी, जो मसीही या मजहबी रस्मों रिवाज हैं, उससे वो कहीं ज्यादा बढ़कर है फर्माबरदारी जो है। आमीन। और यही हमारी बहन ने, परसों की बात है, कल की बात है बल्कि, एक सवाल किया, हम प्रेयर के लिए घर पर थे अपनी फैमिली के, तो उन्होंने कहा कि ये हालात के मुताबिक कलीसिया को क्या करना चाहिए। आमीन। कलीसिया का क्या रोल होना चाहिए, कलीसिया को अपने आप को कैसे तैयार करे। तो अजीजों, यही ऐसे ही तैयार करना है। ये ज़करिया की किताब बड़ी प्रोफेटिक किताब है, यीशु के आने की इसमें बहुत सारी निशानियां भी हैं और पेशन गोइयां भी हैं। कलीसिया के लिए भी पैगाम है कि कैसे कलीसिया अपने आप को तैयार करे। आमीन। यहाँ पर आखिरी चैप्टर में हम पढ़ते हैं कि खुदा यीशु मसीह के बारे में ये साफ लिखा हुआ है कि कैसे वो आकर
कोहे जैतून पर अपना पैर टिकाएंगे, और वो कोहे जैतून हम अभी जाके आगे पढ़ेंगे, जब 14 बाब में पहुंचेंगे, कोहे जैतून 2 हिस्से हो जाएगा, वादी बन जाएगी, और वो जब वहाँ जाएंगे फिर सीखेंगे उन चीज़ों को भी। मगर यहाँ पर जैसे जैसे हम स्क्रिप्चर्स में चल रहे हैं, अभी हम 7वें बाब में हैं, तो यहाँ पर यही है, ऐसा ही है कि हम खुदा की वफादारी को सामने रखें, रस्म रिवाज को ज्यादा सामने ना रखें। उसकी जितनी वफादारी करेंगे, उसके कलाम की ओबीडियंस, वफादारी, फर्माबरदारी करेंगे, उतनी ही ज्यादा हमारी तैयारी पूरे तौर पर हो सकेगी कि हम किस तरीके से खुदावन का इंतजार करेंगे। हालेलुया। और खुदावन का इब्रानियों के खत में दिखा है कि वही उसको देखेंगे जो उसका इंतजार कर रहे हैं। हालेलुया। बाद में सारी दुनिया देखेगी, पर जिस वक्त अपनी कलीसिया को उसने लेने के लिए आना ना, उस वक्त वही लोग देखेंगे जो उसका इंतजार कर रहे हैं। आई मीन वो उसकी सीक्रेट आमद है, बेशक वो दूसरी आमद का हिस्सा ही है, पर फिर उसके बाद जब वो अपनी कलीसिया के साथ भड़कती हुई आग में और सफेद घोड़े पे सवार और अपनी फौज के साथ, अपनी कलीसिया के साथ जब वो आएगा, तो सारी दुनिया देखेगी। आमीन। और जिन्होंने लिखा है, जिन्होंने उसको छेदा है, वो भी देखेंगे, छाती पीटेंगे कि हमें तो कलाम सुनाया गया, हमने उस पर अमल नहीं किया, हमें तो ये बताया गया तैयारी के लिए, तो इस पर बात हमने गौर ही नहीं किया, हम अपने कामों में लगे रहे, हम अपनी मसरूफियात में लगे रहे। अजीजों, ये बड़ी कीमती बातें हैं जो कलाम संडे को हम सीखते हैं, इसको ज़रूर सुना करें, कोई मिस नहीं करना। बेशक कभी चर्च नहीं आए किसी भी वजह से, तो कलाम नहीं मिस करना। कलाम बाद में भी होता है, यूट्यूब पे होता है, फेसबुक पे होता है, ज़रूर सुन लें उसको, ताकि हमारे लिए इनकरेजमेंट है, हमारे लिए मेरे खुदावन का बंदा जैसे कहता है, ज़बूर 119 में लिखा ना, 105 आयत में, तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। हालेलुया। तो हम कलाम सुनेंगे भी, पढ़ेंगे भी, तो हम अंधेरे में नहीं चलेंगे। आमीन। अंधेरा हमें उलझा ना पाएगा, हम खो नहीं जाएंगे, हम अंधेरे में ठोकर नहीं खाएंगे। आमीन। प्रेज गॉड। ओके, यहां पर पहली आयत से हम पढ़ते हैं 7वें बाब की। दारा बादशाह की सल्तनत के 4थे बरस के 9वें महीने में, यानी किस्लव महीने की 4थी तारीख को खुदावन का कलाम जकरिया पर नाजिल हुआ, और बैतेल के बाशिंदों ने शराजर और रजम मलक और उसके लोगों को भेजा कि खुदावन से दरख्वास्त करें। खुदावन से क्या करें? दरख्वास्त करें, और रबुलफाज के घर के काहिनों और नबियों से पूछें। ठीक है, रबुलफाज के घर में जाकर काहिनों और नबियों से पूछें। क्या पूछें? ठीक है, आगे हम पढ़ते हैं क्या पूछना क्या है उनसे, कि क्या मैं 5वें महीने में गोशा नशीन होकर मातम करूं, जैसा कि मैंने साला साल से किया है। गोशा नशीन का मतलब है कोने में बैठकर, छिपकर, अपने घर में अपने आप को बंद करके, क्या मैं मातम करूं जैसा कि मैंने साला साल से किया है? रोजा रखकर मातम करूं जैसे साला साल से मैं करता आया हूं। अजीजों, पहली आयत में जैसे लिखा है कि दारा बादशाह, ये वही दारा बादशाह है जो दानियल के दौर में, जिसने उस टाइम पे भी वो 1 2 3 दारा थे, बहरहाल उनमें से एक बादशाह ये भी है, दारा बादशाह तो दानियल के टाइम पर था। ठीक है, जो कि मादी और फारसी बादशाहों में से एक बादशाह था, जिसमें से एक ने दानियल को भी शेरों की मान में बंद करवाया था कि दानियल किसी से दुआ ना करे। लिखा, वो आपको याद है अगर, तो उसमें यही था कि 30 दिन तक कोई भी जो है वो किसी और खुदा से दुआ नहीं कर सकता। वो हुक्म जारी हुआ था, दारा बादशाह ने किया था। तो दानियल की फिर लोगों ने शिकायत लगाई कि ये तो अपने ही खुदा से दुआ करता है, और एक दफ़ा नहीं, दिन में 3 दफ़ा करता है और ये झुकता नहीं किसी का आगे, तो उसको शेरों की मान में डाल दिया, मगर खुदावन ने वहाँ पर बचाया। तो ये वही दारा बादशाह भी है। तो दारा बादशाह के दौर में, ये तकरीबन खुदावन यीशु मसीह की पैदाइश से 500 साल पहले की बात है। ठीक है, 514 BC की बात है, जो जब ये जिक्र है। तो
लिखा है जकरिया पर खुदा का कलाम नाजिल हुआ और बैतेल के बाशिंदों ने, बैतेल एक जगह का नाम है, एक शहर का नाम है, बैत कहते हैं घर को, एल कहते हैं खुदा को, और बैतेल वो जगह है जहां पर याकूब को एक रात वो सोया था, तो वहां पर उसने पत्थर रख के वहां पर सो गया था रात को, तो उसने रात को ख्वाब में, रोया में देखा कि एक सीढ़ी है और सीढ़ी के ऊपर उसने देखा कि खुदा, उसको खुदा का जलाल वो देखता है, खुदा को देखता है, और सीढ़ी पर से फरिश्ते उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं ऊपर से खुदा के पास से। तो जब वो सो के उठा तो वो कहता कि ये कैसी जगह है, यहाँ पर तो खुदा का आसमान खुला हुआ है, ये तो खुदा, वाकई में खुदा का घर है। तो उसने, याकूब ने उस जगह का नाम बैतेल रखा था, बैतेल रखा। तो फिर वो जब आबाद हो गया शहर, तो वो पूरा बैतेल ही नाम उसका पड़ गया। तो वहाँ के भी लोगों ने, जब ये लोग असीरी से वापस आए, 70 साल की जो वो बॉन्डेज थी नबूकदनेस्सर बादशाह में, बाबल में 70 साल के बाद जब ये मादी फारसी बादशाहों ने उनको वापस भेजा, तो जब ये वापस आ गए तो इन्होंने सब ने लोगों को भेजा, कहां पर भेजा? खुदा के घर के पास, खुदा के घर भेजा। यरूशलेम में हैकल अभी पूरी बनी भी नहीं थी, कंप्लीट नहीं हुई थी, जो दोबारा बनी, जो ज़रुब्बाबेल ने और यशवा काहन ने, इन लोगों ने, नेहमिया, एज़रा वगैरह ने, इन्होंने जब हैकल जो बनानी शुरू की थी वो अभी पूरी भी नहीं बनी थी, तो मगर वहाँ दुआ बंदगी वगैरह थोड़ी बहुत शुरू हो चुकी थी। तो उन्होंने खुदा के घर लोगों को भेजा कि क्या हम 5वें महीने में गोशा नशीन होकर कोने में बैठकर अपने आप को बंद करके मातम करूं या ना करूं, जैसा कि मैं साला साल से करता आया हूं। सारा साल से हम करते आए हैं, वो मातम करें ना करें, क्यों ना करें? अजीजों, 5वें महीने में ये लोग जब 70 साल बाबल में कैद, असीरी में थे, बॉन्डेज में थे, नबूकदनेस्सर बादशाह जब इनको ले गया था, तो ये लोग 70 साल तक, कोई साल में कोई 3-4 दफा, मैं आपको बताऊंगा कब कैसे कैसे कब, कि वो लोग रोते थे, सर पे खाक डाल के टाट ओढ़ कर उन्होंने बैठ जाना, रोना, मातम करना और रोजा रखना। रोजा रखते थे और रोते थे। क्यों? किस बात पर? कि कुछ ट्रेजिडीज हुई थी, कुछ मिसहैप हुए थे, जिनको वो याद करके वो 70 साल तक रोते रहे। तो वो एक रस्म ही बन गई थी उनकी कि हमने उस फलाने दिन रोजा रखना है, रोना है, मातम करना है, अपने आप को बंद कर लेना है, और एक वो रस्म ही बन गई थी, एक रूटीन उनकी बन गई थी। तो अब जब ये लोग यरूशलेम सब वापस आ गए हैं, बहुत सारे लोग, और हैकल भी बननी शुरू हो गई, उस खुदावन का जो टेंपल है वो बननी शुरू हो गई। पूरे नहीं बना था अभी, मगर वो बन भी रहा था, पूरी तरीके से नहीं भी बना था। तो जब बननी शुरू हो गई, तो इन्होंने, जो लोग इन्हीं रस्मों पर चल रहे थे कि हमने रोज़ा रखना है, मातम करना है, फलाने दिन, फलाने महीने, फला महीने, जो भी ट्रेजिडी हुई थी उसके ऊपर हमने रोना है, उस नुकसान पे, उस ट्रेजिडी पे। तो उसने खुदा के घर में काहिनों के पास, नबियों के पास लोगों को भेजा कि जाके पूछो कि हम इसको कंटिन्यू रखें, इन रस्मों को, ये मातम, रोने की, रोजे की, या बंद कर दें। खुदा से जाके पूछो। और क्योंकि नबियों से तो और काहिनों से, जो याजक थे या जो प्रीस्ट थे, उनसे तो पूछना था जाके, तो उन्होंने फिर आगे खुदा से पूछना था, कि उनको भी नहीं पता था, क्योंकि एक 70 साल 70 ईयर्स एक टाइम होता है, तो वो करते रहे। तो वो एक रूटीन बन गई थी, रस्म बन गई थी। तो ये जो 5वें महीने की थी ना, मैं ओके, आई नीड सम वर्सेस। 5वें महीने की जो थी है, 2 किंग्स में चलते हैं, दूसरा इतिहास, 2 किंग्स, सॉरी, राजा, दूसरा राजा, सलातीन, दूसरा सलातीन, 2 किंग्स, और उसका 25वां चैप्टर, 25 चैप्टर,
2 किंग्स 25 चैप्टर की अगर 8 और 9 वर्ष हम पढ़ें तो यहां लिखा है, और शाह बाबल नबूकदनजर के अहद के 19वें बरस के 5वें महीने की 7वें दिन शाह बाबल का एक खादम नबूजरदान जो जलोदारों का सरदार था यरूशलेम में आया। नबूकदनजर बादशाह ने अपना एक जो है वो सरदार भेजा, अपना जो आर्मी के साथ उसको भेजा, वो यरूशलेम आया। कब आया? 5वें महीने की 7वीं तारीख को, ठीक है, 5वें महीने की 7वीं तारीख को नबूकदनजर बादशाह की तरफ से बाबल से वो यरूशलेम आया है। और उसने क्या किया? आके यरूशलेम आया और उसने खुदा का घर और बादशाह का कसर, यानी बादशाह का घर भी, खुदा का घर और बादशाह जहां रहता था, बादशाह का कसर और यरूशलेम के सब घर, यानी हर एक बड़ा घर आग से जला दिया, आग से जला दिया। सबसे पहली बात, खुदा का घर जला दिया और बादशाह का घर भी जला दिया, और बड़े बड़े सारे घर जो थे वो उसने जला दिए। नबूकदनजर बादशाह ने जो अपने एक जनरल को भेजा था, उसने ऐसा किया यरूशलेम आके, और फिर यरूशलेम के लोगों को वो कैद करके ले गया, बंदी बनाकर ले गया था। तो ये जो ट्रेजेडी हुई थी खुदा के घर को जलाने की और बादशाह का घर भी जलाने की और सब घर जलाने की, ये जो हुई थी, इसके लिए बनी इस्राएल जब बाबल भी चले गए वो बंदी बन के असीर होकर, तो वहां पर वो हर 5वें महीने की इस 7वीं तारीख को वो रोते थे, रोजा रख के रोते थे, मातम करते थे कि हमारा खुदा का घर जला दिया गया और सबके घर जला दिए गए, बादशाह के घर। तो ये उसको कमेमोरेट करने के लिए, उसकी यादगारी में ये लोग रोजा रखा करते थे और मातम किया करते थे। तो इसके लिए जब वो वापस आ गए सारे, खुदा का घर बन भी गया तकरीबन, और फिर ये लोग यरूशलेम वापस आ गए, तो उसके लिए इन्होंने खुदा के घर में काहिनों और प्रीस्ट के पास और नबियों के पास, प्रॉफिट्स के पास लोगों को भेजा कि क्या हम वो जो मातम का टाइम था वो उसको हम कंटिन्यू रखें या ना रखें। अभी आपको पता है, हम बहुत सारी ऐसी जगहें हैं, हाँ, हम कई लोग अपने जो रेगुलर लोग भी हैं, लोग अब बरसियां भी मनाते हैं, किसी की डेथ हुई, किसी का नुकसान, कुछ भी, कोई ऐसी नुकसान भी हुआ है, बहुत सारी मुल्क, कोई कंट्रीज भी मनाते हैं। हमारे मुल्क में भी जो हम शिया लोग हैं वो उस ट्रेजेडी को जो उनके साथ हुई उसको कमेमोरेट करते हैं और हर साल वो मातम भी करते हैं। जो भी हुआ था, आप हम सब जानते हैं कि जो हम पाकिस्तान से या हम मुस्लिम कम्युनिटीज़ के साथ रहते हैं, तो वो उस मातम को वो कंटिन्यू रखे हुए, वो एक उनका वो एक बड़ा ही सेक्रेड किस्म की उनकी वो टाइम है, और बड़ा ही मातम और दुख का वो टाइम उसमें उसको वो गुजारते जैसे। तो इस तरीके से और बहुत सारे लोग भी, और बहुत सारे क्रिश्चियन लोग भी खुदावन यीशु मसीह की डेथ को, गुड फ्राइडे को भी इसी तरीके से कभी बहुत सारे क्रिश्चियन लोग गुड फ्राइडे को भी मातम के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं, दुख के तौर पर सेलिब्रेट करते हैं कि खुदावन यीशु मसीह को सूली चढ़ाया गया, और बड़े बड़े ऐसे दर्दनाक किस्म के गीत भी हैं बनाए हुए, लिखे गए, शायरी भी हुई है। वो उनके माइंड में वही है, वो इस बात को नहीं ख्याल करते हैं कि यीशु मसीह मर गया, दफन हुआ, और वो तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा हुआ, और अब्दुलबाद जिंदा है, हालेलुया। और वो उसको रोमियो ने या यहूदियों ने नहीं मारा, मैंने राम नहीं मारा था। हम अगर रोएं तो अपने ऊपर रोएं, अपने गुनाहों पर रोएं कि हमने यीशु के साथ ये सलूक किया। ये इस बात को नहीं सेलिब्रेट करना, इस रस्म को कि और काले कपड़े पहन के फिरना है उस दिन, और सर में राख लगा के भी, सॉरी, ये ऐसा ही करते हैं लोग, इसमें। और मगर इस बात को रियलाइज करना, यीशु जिंदा है, हालेलुया। यीशु अब्दुल बाद वो जिंदा है, प्रेज गॉड। और वो
وہ ہمارے ساتھ ہے, وہ ہمارے اندر رہتا ہے. پریز گاڈ. ہم نے اس طریقے سے اس رسم کو بھی نہیں سیلیبریٹ کرنا. پریز گاڈ. تو یہ لوگ اسی طریقے سے سیلیبریٹ کیا کرتے تھے, اور پھر پوچھنے کو بھیجا پاسٹرز کے پاس, پروفٹس کے پاس, کہ ہم اس کو کنٹینیو رکھیں یا نہ رکھیں جو ہم 70 سال سے کر رہے ہیں. اوکے, آگے چلتے ہیں. آگے چلتے ہیں. خدا نے کیا جواب دیا ہے؟ کیونکہ نبیوں نے اور کاہنوں نے پھر خدا کے سے پوچھا نا جا کے, اس کے آگے جھکے کہ خدا یہ لوگ آئے ہیں, ہم کیا کریں, یا ہم بھی کیا کریں, ہم بھی کریں کہ نہ کریں ایسا. کیونکہ کاہن اور نبی بھی ایسے ہی کرتے تھے, وہ بھی اسی روٹین میں تھے. کیونکہ ہیکل جلائی گئی تھی, گھر خدا کا گھر جلایا گیا تھا, بادشاہ کا گھر جلایا گیا تھا. وہ بہت بڑی ٹریجڈی ہوئی تھی جس کو وہ یاد کرتے تھے اور روتے تھے, ماتم کرتے تھے, اس دن روزہ بھی رکھتے تھے. اوکے, آگے 4th ورس میں, زکریا چیپٹر 7 کی 4th ورس. تب رب الفاج کا کلام مجھ پر نازل ہوا. زکریا کہہ رہا کہ مجھ پر نازل ہوا کہ مملکت کے سب لوگوں اور کاہنوں سے کہہ. زکریا کے اوپر خدا کا کلام نازل ہوتا ہے کہ جا کے سب لوگوں سے بھی کہہ دے, ملک کے جتنے بھی لوگ ہیں جو وہاں سے بابل سے واپس آئے ہیں یا یہاں پہ بھی رہتے تھے, کچھ رہ بھی گئے تھے وہاں پہ, اور جو واپس بھی آئے ہیں ان سے سب سے کہہ, اور کن سے بھی کہہ, اور کاہنوں سے بھی کہہ جا کے. ٹھیک ہے, جو پریسٹ ہیں, پاسٹرز ہیں, ان کو بھی کہہ دے جا کے, اور لوگوں سے بھی کہہ دے جا کے کہ جب تم نے 5ویں اور 5th ورس کہ ملک کے سب لوگوں اور کاہنوں سے کہے کہ جب تم نے 5ویں اور 7ویں مہینے. اب یہاں پہ 7واں مہینہ بھی آ گیا. صرف پہلے وہ 5ویں مہینے کے لیے تو انہوں نے پوچھنے کے لیے بھیجا نا, تو خدا جب جواب دے رہا تو وہ 7ویں مہینے کا بھی ذکر کر رہا ہے, کیونکہ 7ویں مہینے میں بھی ایسا کرتے تھے. 7ویں مہینے میں 2 دفعہ وہ ایسا کرتے تھے, روزہ اور ماتم کرتے تھے, گریہ زاری کرتے تھے. تو کیا کہا کہ جب تم نے 5ویں اور 7ویں مہینے میں ان 70 برس تک روزہ رکھا اور ماتم کیا, تو کیا کبھی میرے لیے خاص میرے ہی لیے روزہ رکھا تھا؟ عزیزو, بڑی غور طلب بات ہے. خدا نے ان کو جواب دیا. جواب دینے کے لیے زکریا کو ہی کہا کہ تو ہی جا کے کاہنوں کو, لوگوں کو, سب کو یہ جواب دے, اور ان سے یہ سوال بھی پوچھ, جیسے انہوں نے سوال پوچھا نا کہ کیا ہم اس کو کنٹینیو رکھیں, اس رسم کو, رونے پٹنے کی, ماتم کرنے کی, کہ جو کچھ ہوا تھا 70 سال پہلے. تو خدا نے جواب دیا کہ ان سے پوچھ جا کے کہ تم لوگوں نے یہ جو 5ویں مہینے میں یہ رونا پٹنا کرتے ہو, روزہ رکھتے ہو, اور 7ویں مہینے میں بھی جو کچھ کرتے ہو, کیا تم نے میرے لیے کبھی کیا ہے؟ میرے لیے بھی کیا کہ نہیں کیا؟ ان ٹریجڈیوں کو یاد کرتے ہو, اور وہ جو کچھ مس ہیپ ہوئے, بے شک خدا کے گھر کے لیے ہوئے, اور وہ بھی اس لیے, دیکھو خدا نے آگے بہت جگہ پہ ریئلائز کرایا, ہم ان سکرپچرز میں نہیں جائیں گے کہ کیوں اسرائیل کو خدا نے بندش میں, بندی میں, اسیری میں بھیجا تھا. کیونکہ وہ ڈس اوبیڈینٹ ہوئے ہوئے تھے, خدا کو بھول گئے ہوئے تھے, خدا دوسرے بتوں کی پوجا کرنی شروع کر دیے تھے, اور لوگوں کے ساتھ مل کر ان کی رسم و رواج پہ چل پڑے تھے. اس لیے خدا نے کہا تمہیں سبق سکھانے کے لیے اس نے نبوکت نظر بادشاہ کو تیار کیا, اور وہ آیا اور یروشلم کو اس نے سب کچھ ختم کر دیا, سب کچھ برباد کر دیا. ٹیمپل کو بھی اس نے آگ لگا دی, بادشاہ کے گھر کو بھی آگ لگا دی, اور پھر وہ سب کو اسیر کر کے لے گیا. تو یہ خدا نے ان کو ایکچولی سزائی دی تھی. تو اس لیے خدا کہتا ہے کہ 5ویں اور 7ویں مہینے میں ان 70 برس تک روزہ رکھا ہے تم نے اور ماتم کیا ہے, تو کیا کبھی میرے لیے خاص میرے لیے کیا ہے؟ عزیزو, ہم لوگ ابھی اور بھی 8ویں باب میں بھی ہم روزے کے بارے میں کچھ سیکھیں گے. نیکسٹ جو چیپٹر ہے, نیکسٹ ٹائم, ابھی نہیں, آج نہیں, آج صرف یہ اتنا ہی ہے. ہم لوگ ابھی جو لینٹ کا سیزن آنے والا ہے, جو بہت ساری مسیحی کلیسیاں ہیں اس کو آبزرو کرتی ہیں 45-46 دن. 45-46 دن اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اتنے ہی دن ہوتے ہیں. وہ تو 40 دن کہتے ہیں نا روزے کو, تو بیچ میں وہ سنڈیز آتے ہیں نا 4-5, اس دن روزہ نہیں ہوتا, وہ اس کو سکپ کرتے, اس دن چھٹی ہوتی روزے کی.
तो रोजे की छुट्टी होती है। तो अजीजों, वो इसलिए वो तकरीबन 45-46 दिन बनते हैं टोटल जो है। तो रोजे रखते भी हैं लोग, पर क्या उन रोजों में क्या वो हम अपने लिए रखते हैं या रस्मी तौर पर रखते हैं या खुदा के लिए रखते हैं? खुदा के लिए का मतलब है खुदा की शुक्रगुजारी के लिए, खुदा के साथ और ज्यादा उसके करीब आने के लिए, उससे और ज्यादा उसकी पाकीज़गी को लेने के लिए, और ज्यादा उसके मसा को लेने के लिए, हासिल करने के लिए, और उसके साथ टाइम गुजारने के लिए रोजे और दुआ में क्या हम वो खुदा के लिए करते हैं, या सिर्फ रोजा का महीना आ गया तो रोजे रखने शुरू कर दिए? कोई गोश्त नहीं खा रहा, कोई मछली नहीं खा रहा, कोई ऐसे या जैसे भी है, और तरह तरह की वो उसमें रिचुअल्स भी होते हैं, ठीक है। तो खुदा पूछ रहा है, क्या तुमने वो 5वें और 7वें महीने में मेरे लिए भी कभी रोजा रखा था? तुम अपने लिए मातम करते थे, अपने लिए रोते थे, क्योंकि तुम्हारे साथ ऐसा बुरा हुआ था, तुम्हारे घर जला दिए गए थे, और बल्कि खुदा यही कह रहा कि मेरा घर भी जला दिया गया था, पर वो खुदा ने होने दिया था ताकि लोगों को थोड़ी सी सबक मिल सके। और ये जो 7वें महीने का खुदा कह रहा है ना कि 7वें महीने में भी तुम मतलब रोजा और मातम करते थे, तो 7वें महीने में एक तो जो रोजा था 24 घंटे का, वो खुदा ने हुक्म किया हुआ था साल में एक रोजा रखना, वो डे ऑफ अटोनमेंट जिसको बोलते हैं, कफारा का दिन, जो कि किस्लेव के महीने में ही उसके जो 10वां महीना 7वां महीना होता है, उसकी 10वीं तारीख को वो लोग करते थे। वो कफारे का दिन खुदा ने वो सिर्फ एक रोज़ा यहूदियों को खुदा ने हुक्म के तौर पे कहा था कि ये रोज़ा साल में एक दफ़ा करना है, रखना है, और अभी भी रखते हैं लोग, वो अभी भी रखते हैं। कफारे का दिन जो डे ऑफ अटोनमेंट है, योम कपूर जिसको बोलते हैं, वो कफारे का दिन होता है, और सब यहूदी लोग उस दिन 24 घंटे का वो रोजा होता है, एक शाम से लेकर दूसरी शाम तक। ले व्यवस्था में, लेविटिकस में, अहबार की किताब में वो है 16 बाब और उसकी 29 आयत से पढ़ते हैं जब, तो वहां पर लिखा हुआ है साहब, लेविटिकस अहबार की किताब में, कि एक शाम से दूसरी शाम तक रोजा रखना है, और वो रोजा तौबा के लिए है, अपने गुनाह जो आपने किए, पाप जो आपने किए, उसकी माफी के लिए 24 आवर आपने खुदा उनके आगे रिपेंट करना है। तो करते हैं इस वक्त, आज भी करते हैं लोग, आज भी वो यहूदी लोग कफारे का दिन जो है ना, वो बड़ी सीरियसली उसको सेलिब्रेट करते हैं। उस दिन तो बिल्कुल ही सन्नाटा होता है, वो 24 घंटे के लिए अपने आप को बंद कर लेते हैं, रिपेंट करते हैं अपने अपने गुनाहों पर, और उसको सेलिब्रेट करते हैं। मतलब सेलिब्रेट या मतलब उसको मनाते हैं उस दिन को। वो रस्म नहीं है, वो खुदा का हुक्म है डे ऑफ अटोनमेंट पर रोजा रखने का यहूदियों का, ठीक है, ओके। एक और जो उसी 7वें महीने में एक और जो ये मातम किया करते थे एक्चुअली, क्योंकि खुदा कह रहा है कि वो तुमने मेरे लिए भी किया ना, तुमने किया नहीं कि कभी किया, अपने लिए ही करते थे ना। वो 7वें महीने का था 2 किंग्स, दूसरा राजा, दूसरा सलातीन, उसकी 25 बाब। वापस 25 चैप्टर में चलते हैं, 2 किंग्स, सेकेंड किंग्स 25 चैप्टर की 25 वर्स। मगर 7वें महीने ऐसा हुआ कि इस्माइल बिन नतनिया बिन अलियस्मा जो बादशाह की नस्ल से था, अपने साथ 10 मर्द लेकर आया और जदलिया को ऐसा मारा कि वो मर गया, और उन यहूदियों और कसदियों को भी जो उसके साथ मिस्फा में थे कत्ल किया। ये भी उसी टाइम की बात है जब वो नबूकदनेस्सर की जो फौजें आई थी और असीर करके ले गई थी, यरूशलेम को जला दिया था। उसके थोड़ी देर की बाद की बात है ये, कि जो नबूकदनेस्सर बादशाह था उसने जदलिया को उस एरिया का गवर्नर बना दिया था, इंचार्ज बना दिया था। जदलिया उसका नाम था।
تو اور وہ اچھا شخص تھا اور وہ یہودیوں کی فیور بھی کرتا تھا، اور نبوکدنضر نے ہی اس کو یروشلم جلانے کے بعد اور سارا کچھ کرنے کے بعد لوگوں کو لے جانے کے بعد اس ایریے کا اس کو ہی انچارج بنا دیا تھا. اور وہی جدلیہ ایک شخص تھا جو کہ جس نے یرمیا کو بھی، جب وہ یرمیا جیل میں تھا، یرمیا نبی جرمایا جب وہ جیل میں تھا، بند تھا، تو اس کو وہاں سے اس کو نکالا تھا اور اس کو کھلا چھوڑ دیا تھا کہ تو نے اگر بابل جانا ہے تو وہاں جا سکتا ہے، یا جہاں تیرا دل کرتا ہے وہاں پر رہے. اس کو ایک پروفٹ جانتے ہوئے اس کے ساتھ یہ فیور جدلیہ نے کی تھی. اور تو بٹ یرمیا کہنے لگا کہ میں یہیں رہوں گا، تو وہ پھر جدلیہ کے ساتھ ہی رہتا تھا یرمیا نبی بھی، تو وہ گیا نہیں تھا، وہ بابل نہیں گیا تھا یرمیا. تو اسی ٹائم پر 7ویں مہینے کی کیا لکھا ہے، 7ویں مہینے ایسا ہوا کہ اسماعیل بن نتنیا اور یسما کا جو بادشاہ کی نسل تھے آیا اور اپنے 10 آدمی ساتھ لے کر آیا. اس نے جدلیہ کو قتل کیا اور اس کے ساتھ بہت سے اور یہودیوں کو بھی قتل کیا. تو یہ بھی جو ٹریجڈی ہوئی تھی نا، یہ بھی 70 سال تک یہودی جو اسیری میں بابل میں گئے تھے، اس دن بھی 7ویں مہینے وہ ماتم کرتے اور اپنے آپ کو دکھ پہنچاتے تھے، روزہ رکھتے تھے. اور 7ویں ہی مہینے میں نے کیا بتایا، ایک اور تھا روزہ جو خدا نے حکم کیا تھا، وہ حکم تھا مگر وہ رسم نہیں بنی تھی، وہ تو حکم آج بھی چل رہا ہے اور آج بھی یہودی کرتے ہیں. تو یہ دو جو رسمیں تھی وہ چلاتے تھے. آئیے آگے چلتے ہیں، اس میں آگے اگلی آیتوں کو پڑھتے ہیں. 6 ورس سے میں آگے پڑھتا ہوں. اور جب تم کھاتے پیتے تھے تو اپنی ہی لیے نہ کھاتے پیتے تھے، کیا یہ وہی کلام نہیں جو خداوند نے گزشتہ نبیوں کی معرفت فرمایا جب یروشلم آباد اور آسودہ حال تھا اور اس کی نواحی کے شہر اور جنوب کی سرزمین اور میدان آباد تھے؟ یعنی خدا کہہ رہا ہے کہ یہ وہی کلام ہے جو میں نے پہلے بھی دیا تھا کہ تم نے کوئی رسم و رواج کی ضرورت نہیں ہے، اور یہ روزہ کفارے کا روزہ رکھنا ہے. اور وہی جب یروشلم ٹھیک ٹھاک سارے لوگ آباد تھے، یہ وہی کلام آج بھی میرا وہی کلام ہے کہ وفادار رہو، اوبیڈینٹ رہو، فرما بردار رہو. وہی کلام ہے جو پہلے بھی فرمایا تھا، آج بھی وہی ہے کہ ریچول سے زیادہ جو ہے وہ فرما برداری یا اوبیڈینس ضروری ہے. آمین. ریچولز جو رسم و رواج، مذہبی رسم و رواج ہیں، ان سے زیادہ ضروری اوبیڈینس ہے. آمین. وفاداری یا فرما برداری ہے. اوکے آگے چلتے ہیں، اس کو ختم کرتے ہیں جلدی سے. پھر خدا کا کلام زکریا پر نازل ہوا کہ رب الفاج نے یوں فرمایا تھا کہ راستی سے عدالت کرو. ٹھیک ہے، یہ کچھ چیزیں جو لوگ نہیں کرتے تھے، رسم و رواج میں پھنسے ہوئے ہیں، اپنی جو بھی ماتم بھی کر رہے ہیں سارا کچھ، مگر جو کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے. وہ کیا ہے کہ رب الفاج نے یوں فرمایا تھا، وہ جو کلام خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے نبیوں کے ساتھ اور سب سے بہت دیر سے شروع سے یہی ہے میرا کلام پیغام، کہ فرمایا تھا کہ راستی سے عدالت کرو. یعنی انصاف جو ہے وہ اس کو راستی سے کرو، سچائی سے انصاف کرو، عدالت کرو، ہر ایک چیز میں انصاف کرو، نیائے کرو. تمہارا جو نیائے ہے وہ پورا سچائی کے ساتھ ہونا چاہیے. آمین. اور ہر شخص اپنے بھائی پر کرم اور رحم کیا کرے، اپنے بھائی پر رحم اور کرم کیا کرے. اور اگلی آیت دیکھتے ہیں، اور بیوہ اور یتیم اور مسافر اور مسکین پر ظلم نہ کرو. بیوہ، یتیم اور مسافروں پر ظلم ہو رہا ہے، اور خدا نے یہ بھی منع کیا تھا کہ نہ کرو ایسا. لوگ رسم و رواج میں ماتم کر رہے ہیں، جو 2 ٹریجڈیاں ہوئی تھی، مگر جو خدا نے کہا ہے وہ نہیں کر رہے کرنے کو. ٹھیک ہے، رحم کرنے کو نہیں کہہ رہے اور لوگوں کی ہیلپ کرنے کو نہیں کر رہے، کچھ بھی جو خدا نے کہا ہے. اور آگے اوکے 11ویں آیت، لیکن وہ شنوا نہ ہوئے، لیکن وہ شنوا نہ ہوئے، یعنی انہوں نے نہیں سنا.
نہیں سنا جو خدا نے کلام پیغام نبیوں کی معرفت شروع سے دیا ہوا تھا جب یروشلم آباد تھا، ٹھیک ہے، جب ہنستے بستے لوگ تھے، مگر وہ شنوا نہ ہوئے، بلکہ انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے گردن کشی کی. گردن کشی کا مطلب ہے ریبیلیس، وہ منکر ہو گئے، انہوں نے انکار کیا، وہ نافرمان ہو گئے. گردن کشی کا مطلب ہے، ٹھیک ہے. اور اپنے کانوں کو انہوں نے بند کر لیا، کانوں کو ہی بند کر لیا کہ ہم نے پادریوں کی بھی نہیں سننی، نبیوں کی بھی نہیں سننی، خدا کے کلام کی بھی باتیں جو کہہ رہے ہیں نا کہ رحم کرو، مدد کرو اور ظلم نہ کرو، وہ ساری باتیں جو ہیں جو اوبیڈینس کی، فرما برداری کی تھی، انہوں نے اپنے کان تک بند کر لیے کہ ہم نے یہ باتیں سننی نہیں ہے. کانوں کو بند کیا تاکہ نہ سنیں. کانوں کو اس لیے بند کرتے نا کہ نہ سنیں، پر خدا کا کلام وہ اس لیے لکھا ہے کان اس لیے بند کیے کہ نہ سنیں، اس لیے نہیں کہ پانی نہ جائے اندر. یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا، پانی نہ جانے کے لیے بھی تو کان بند کرتے ہیں نا، ہوا نہ لگے تو کانوں پہ وہ لگا لیتے ہیں. نہیں، یہ اس لیے کہ نہ سنیں، ہم کان بند کر لیے. اوکے، آگے. اور انہوں نے اپنے دلوں کو الماس کی مانند سخت کیا. اور انہوں نے اپنے دلوں کو الماس کی مانند سخت کیا. الماس کس کو کہتے ہیں؟ الماس نام بھی ہوتا ہے، رائٹ؟ پتھر، جو سخت پتھر ہوتا ہے نا، ڈائمنڈ کی طرح ہوتا ہے، وہ ہیرا جیسے ہوتا ہے نا، ہیرا چمکنے والا پتھر جو ہوتا ہے نا، آپ کو پتا ہے ہیرا ہی ایسا اسٹرانگ ایک پتھر ہے، دھات ہے، جس سے شیشہ بھی کٹتا ہے، اور چیزوں کو بھی کاٹا جاتا ہے. تو وہ ڈائمنڈ کی طرح کا وہ پتھر ہوتا تھا. آپ نے دیکھا ہوگا، کبھی کئی جگہ پہ دیکھے ہوں گے، اگر پہاڑی علاقے میں جاؤ یا کہیں پر میوزیم وغیرہ میں بھی، وہ پتھر کٹے ہوئے ہوتے ہیں، ان کے اندر چمکدار وہ ہوتا ہے، سخت قسم کا. تو انہوں نے اپنے دلوں کو الماس کی طرح کر دیا، سخت پتھر کی طرح کر لیا انہوں نے، ٹھیک ہے، مانند سخت کیا تاکہ شریعت اور اس کلام کو نہ سنے جو رب الفاج نے گزشتہ نبیوں پر اپنی روح کی معرفت نازل فرمایا تھا. اور آج بھی خداوند اپنے نبیوں پر، اپنے خادموں پر، اپنے پریس پر، یاجکوں پر، اپنے داسوں پر اپنے ہی روح، اپنی ہی آتما کے ذریعے ان کو وہ وچن کلام دیتا ہے. آمین، دیتا ہے. اور جو اس وقت بھی دیتا تھا اپنی روح، اپنی آتما کے ذریعے سے، آمین، نازل فرمایا تھا. اس لیے رب الفاظ کی طرف سے قہر شدید نازل ہوا. اور وہ قہر شدید کیا تھا؟ یہی کہ ان کے گھر جلا دیے گئے، ان کو، بلکہ خدا کا گھر بھی خدا نے جلنے دیا اس کو بھی، اور ان کو پھر بندی بنا کے، اسیر کر کے، قید کر کے بابل لے گئے سارے لوگوں کو، جس میں صدرک، میثق، عبدالنجو اور دانیل بھی تھے، اور بہت سارے لوگ اس میں گئے. اوکے، یہ آخری ورس ہم اس کو دیکھتے ہیں، 13 ورس. اور رب الفاج نے فرمایا تھا. رب الفاج کس کو بولتے ہیں؟ خدا کو، لشکروں کے خدا کو. رب الفاج کا مطلب ہے لشکروں کا خدا، سیناؤں کا پرمیشور، آمین، سیناؤں کا پرمیشور، لارڈ گاڈ آف ہوسٹ. رب الفاج نے فرمایا تھا، جس طرح میں نے پکار کر کہا. خدا رب الفاج نے کیا کہا تھا؟ جس طرح میں نے پکار کر کہا. آستے سے نہیں کہا کہ کوئی کسی کو سنائی نہیں دے رہا، وہ کہہ رہا جیسے میں نے پکار کے اونچی آواز میں کہا، اور وہ شنوا نہ ہوئے. خدا کہہ رہا ہے جیسے میں نے پکار کے اونچی آواز سے کہا اور انہوں نے نہیں سنا. اوکے، یہ بہت ضروری آیت ہے، 13ویں، یہی 13ویں آیت ہی ہمارا آج کا جو ہے نا وہ سبق ہے کلیسیا کے لیے. آمین. 13 ورس جو ہے اسی طرح. اوکے، پھر سے پڑھتے ہیں. اور رب الفاج نے فرمایا تھا کہ جس طرح میں نے پکار کر کہا وہ شنوا نہ ہوئے، اسی طرح
وہ پکاریں گے اور میں نہیں سنوں گا. عزیزو, لوگ کہتے ہیں ہماری دعا نہیں سنی جا رہی. کیوں نہیں خدا سن رہا؟ اس لیے کہ خدا نے جو پکار کے کہا ہے, خدا کے حضوری سے, اس کے پرپٹ سے, اس کے گھروں سے, اس کے خادم جو پکار کے اونچی آواز میں جو پیغام سناتے ہیں, خدا کا کلام سناتے ہیں کہ ایسا کرو, ویسا کرو, یہ نہ کرو, وہ نہ کرو, لوگ نہیں سنتے. تو خدا کہتا ہے اسی طرح وہ پکاریں گے اور میں بھی نہیں سنوں گا. پھر کمپلین کریں گے کہ کیوں نہیں سنی جا رہی, کیوں خدا دعا نہیں سن رہا. مجھے وہ کئی دفعہ ایک دن گیب بھی کرا, پاپا آپ اتنی زور سے کیوں بولتے ہو؟ میں کیا کروں, یہ خدا کی طرف سے ہے. خدا کا روح کہتا ہے کہ زور سے پکار کے کہنا ہے. کلام خدا کا ہے, میرا نہیں ہے. میں اپنی پوری کوشش کرتا ہوں خدا کے کلام پر عمل کرنے کی. ابھی بھی بہت ساری کمیاں ہوں گی, بہت ساری کمزوریاں ہوں گی. ہم انسان ہیں سارے نا, ہم تو انسان ہیں سارے. بٹ یہ خدا کا کلام ہے, یہ پکار کے ہی سنانا پڑتا ہے, یہ زور سے ہی سنانا پڑتا ہے تاکہ امپیکٹ ہو, تاکہ لوگوں کو چھوئے, لوگوں کے کانوں کو چھوئے. اگر بند بھی ہے نا کان, پھر بھی چھوئے خدا ان کا کلام. آمین. جو بند اور گودے میں سے گزر جاتا ہے, جو کسی بھی دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز ہے. تو عزیزو, یہ خدا کہتا ہے کہ جیسے میں نے زور سے پکار کے کہا ہے تو انہوں نے نہیں سنا, وہ بھی پکاریں گے, وہ بھی زور سے دعا کریں گے, روئیں گے, ماتم کریں گے, میں بھی نہیں سنوں گا. تو عزیزو, یہ خطرناک بات ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ خدا ہماری دعا سنے تو ہمیں بھی خدا کی باتیں سن کر اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا آج کا کیا ٹائٹل تھا, تاکہ میں اگلے ہفتے پوچھوں تو یاد رہے, کہ فرما برداری جو ہے رسموں سے کہیں بہتر ہے. آمین. اوبیڈینس از بیٹر دین ریچولز. فرما برداری جو ہے خدا کی, جو ہے جو اس کا حکم ماننا ہے, وہ وفاداری جو ہے وہ رسم و رواج سے کہیں بہتر ہے. خدا اس کو پسند کرتا ہے. آمین. ہم خدا کی وہ باتیں جو صدیوں سے چلی آ رہی ہیں, کلام جو اس نے نبیوں سے کیا, اپنے کاہنوں سے کیا, اور انہوں نے لوگوں کو بتایا, آج بھی بتایا جا رہا ہے, ہم اس کو سنیں, کان نہ بند کریں, تو خدا بھی ہماری سنے گا. ہاللویا, پریز گاڈ. یہ جن کی دعائیں نہیں سنی جا رہی, ان کو اس آیت پر غور کرنے کی ضرورت ہے. زکریا 7:13 آیت پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم خدا کی آواز سن رہے ہیں, کیا ہم خدا کے کلام کو سن کر اس پر عمل کر رہے ہیں. عزیزو, اگر نہیں تو آج آئیے خدا ان کی حضوری میں جھکتے ہیں, دعا کرتے ہیں. اگر نہیں سن رہے تو آج ہم توبہ کرتے ہیں کہ آج ہی قبولیت کا وقت ہے. خدا ان کا کلام کہتا ہے آج ہی قبولیت کا وقت ہے. اپنے دل کو سخت نہ کریں, الماس نہ بنائیں اپنے دل کو. آمین. الماس کی طرح سخت نہ کریں, بلکہ اپنے دلوں کو خداوند کی حضوری میں خالی کر دیں. توبہ کریں کہ آج خداوندہ وہ بات جو پاسٹر نے, وہ بات جو فلاں پاسٹر نے, وہ بات جو ہمارے پاسٹر نے تیرے کلام کی بات کہی تھی کہ یہ نہ کرو, وہ نہ کرو, تو خداوند ہم ابھی تک وہی کرتے جا رہے ہیں. تو خداوند آج ہمیں معاف کر, تاکہ خداوندہ جب ہم بھی پکارے, دعا کریں تو تو ہماری سنے. آمین. عزیزو, بہت ضروری بات ہے. تو ہم 2 منٹ کے لیے ہم دعا کریں گے, خداوند سے توبہ کریں گے جن باتوں کو ابھی تک ہم نے نہیں سنا اور ان کو عمل میں نہیں لائے, جو صدیوں سے خدا نے اپنے نبیوں, کاہنوں, اپنے پاسٹروں کے تھرو ہم تک پہنچائی ہیں. ہم بچپن سے جو باتیں سنتے آ رہے ہیں اور ان پر عمل نہیں کیا ابھی تک, خدا کی باتیں کہ جو خدا نے کہا یہ نہ کرو, ہم کرتے آئے ہیں. خدا نے کہا یہ کرو, ہم نہیں کرتے آئے ہیں. ہم ان باتوں کے لیے توبہ کریں گے آج 2 منٹ کے لیے. اتنا ہی کرنا ہوتا ہے, 2 منٹ کی کوئی لمبی دعا نہیں. توبہ کی دعا بڑی چھوٹی سی ہوتی ہے. ہاں, اگر آپ 24 گھنٹے وہ ڈے آف اٹونمنٹ کے روزے کی طرح اس کی حضوری میں جھک کر, بیٹھ کر, گھٹنوں پر روئیں اور اپنی زندگی کی تمام تر برائیوں, گناہوں اور خطاؤں, غلطیوں کی توبہ کرتے ہیں, تو دیٹس اوکے, اسٹل اوکے. بٹ ہمارا خداوند زندہ ہے. اگر ہم 2 منٹ کی بھی دعا اپنی ریئلائز کر کے کہ ہماری زندگی میں یہ خرابیاں, یہ کمیاں ہیں جو ہم نے خداوند کے کلام کو سن کر اس پر عمل نہیں کیا, وفاداری نہیں کی,
फर्माबरदारी नहीं की, हम अपने रस्म रिवाज में तो फंसे हुए हैं पर हमने उसके कलाम पर अमल नहीं किया। तो अजीज़ों, ज़रूर है कि खुदा हमें माफ़ करेगा और वो करता है। और अगर आपने आज भी तौबा की है तो खुदा ने आपके गुनाह को माफ़ किया है। वो इतनी दूर फेंक देता है जैसे पूरब से पश्चिम दूर है। वो खुद भी याद नहीं करता और वो कहता मेरे बेटे दोबारा ना करना, मेरी बेटी दोबारा ये काम ना करना। अब तू पुकारेगा, तू पुकारेगी तो मैं जवाब दूंगा। जैसे मैंने पुकारा और तूने सुना, आज भी जो कुछ कहा गया तूने सुना और तूने तौबा की और मेरे पास आया है, मेरे पास आई है, तो मैं अब तू भी पुकारेगी तो मैं भी तेरी सुनूंगा और जवाब दूंगा और तू जानेगी कि मैं खुदा हूं और मैं जिंदा हूं। थैंक यू जीसस। खुदावन तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो। खुदावन यस्सु तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन तेरे बेटे बेटियों ने जिन्होंने भी आज खुदावन तेरे कलाम को सुनकर तौबा की है, तूने उनके गुनाह बख्श दिए हैं और क्योंकि तू ही माफ़ करने में सच्चा और आदिल है। खुदावन यस्सु तेरी शुक्रगुजारी करते हुए खुदावन के तूने सबको माफ़ किया और सबकी ज़िंदगियों को बहाल किया और तू सबकी दुआओं का जवाब जो अभी तक नहीं तूने जारी किया था, आज तू जवाब जारी कर देगा। खुदावन यस्सु, जब तेरे लोगों ने अपने आप को हम्बल किया है, नम्र किया है, आजिज़ और फ़रोतन किया है, खुदावन तू सबकी दुआओं का सुनकर उनको जवाब दे। खुदावन तू तो रहीम और करीम है, कहर करने में धीमा और शफ़क़त में गनी है। आज अपनी शफ़क़त के वसीला से खुदावन अपनी शफ़क़त के ऊपर खुदावन यीशु गौर करते हुए तो अपने लोगों को बहाल कर, उनकी ज़िंदगियों को बहाल कर और खुदावन हम अपनी रस्म व रिवाज को छोड़कर तेरी वफ़ादारी और फर्माबरदारी में अपनी ज़िंदगी गुजारें, क्योंकि तू जल्द आने वाला है और हम तेरा इंतज़ार करते हैं। रूह और दुल्हन ये कहती है कि आ यीशु जल्द आ, यीशु के नाम में आमीन। प्रेज़ गॉड।